था वो इस कोशिश में नाकाम हुआ। उल्टा उसकी वो वक्ती जीत ही उसकी अब्दी शिकस्त और रुसवाई का पेश ख़ीमा साबित हुई, क्योंकि इमाम अली मकाम शहीद होकर भी लोगों के दिलों पर हक और सदाकत का अजीम मीनार बनकर राज करते हैं, जबकि यजीद बज़ाहिर जंग जीत कर भी अज़ली ज़िल्लत और रुसवाई और नजासत की अलामत बनकर रह गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान खैरियत से। और इंशाअल्लाह जिस प्रिपरेशन में आ रहे हैं दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी बेहतरीन वीडियो हुई है। हम सब जानते हैं मुहर्रम का महीना चल रहा है और इमाम हुसैन की किस तरह से करबला में कैसे हाल में दुश्मनों ने जालिमों ने उनको शहीद किया, आपको प्यासा शहीद किया। आप अकेले तन्हा उधर थे और हज़ारों की फ़ौज थी उस तरफ, लेकिन फिर भी आप डरे नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अपने नाना की दीन के लिए आप गए थे वहाँ शहीद होने। और ये बात उनके पैदा जब हुए थे तभी लोगों को पता चल गई थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ख्वाब में देखा था, तो सबको ये बात पहले पता थी कि 10 मुहर्रम के दिन आप शहीद होंगे। तो उसी टॉपिक पे हमारा वीडियो दोस्तों, किस तरह से कैसे उस यजीज़ ने उनको शहीद किया, आइए जानते हैं पूरी हकीकत पूरी सच्चाई इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करिए और अच्छी लगा करे तो उसको शेयर करके लाइक कर दिया करिए और कीमती राय कमेंट बॉक्स में अपने ज़रूर बताया करिए। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किया करें। इस तरह की तमाम वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आइए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाअल्लाह बात करते हैं। गर्म तपते हुए मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुजाअत और बहादुरी से जंग कर रहे थे। जुल्फ़कार की तेज धार की वार ऐसी थी गोया आसमान से बिजली गिर रही हो। तीर अंदाजों की तरफ से तीर की बारिश हो रही थी। आपका सारा बदन जख्मों से चूर था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुश्मन की फौज पर हमला करते जाते थे, जिनकी तादाद 30,000 थी, और उन्हें कीड़े मकोड़ों की तरह मुंतशिर कर देते थे। अचानक नेज़ा बरदारों की एक जमात ने आप पर हमला कर दिया। एक सिपाही ने तीर चलाया जो आपके दहन मुबारक पर लगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने दहन मुबारक से खून चुल्लू में लिया और आसमान की जानिब फेंका और फरमाया, खुदाया उन्हें नाबूद कर दे, उन सब को हलाक कर और उनमें से किसी को भी रोए ज़मीन पर बाकी न रख। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे को इस बेरहमी से क्यों शहीद किया गया? आप मैदान करबला क्यों पहुंचे? आपको शहीद करने वाला लश्कर कौन था? और मुसलमानों ने हुसैन इब्ने अली का साथ क्यों नहीं दिया? इन हकाइक को इस वीडियो में हम मुकम्मल जानने की कोशिश करेंगे और करबला के इस अजीम वाक़या को मुख्तसर पेश करेंगे। वाक़या करबला सिर्फ तारीख़ इस्लाम ही नहीं बल्कि तारीख़ इंसानियत का बेहद दर्दनाक वाक़या है। ये दुनिया का वाहिद ऐसा वाक़या है जिससे आलम की तमाम चीज़ें मुतासिर हुई। आसमान मुतासिर हुआ, ज़मीन मुतासिर हुई, सूरज और चांद ऐसे मुतासिर हुए कि शफ़क़ की सुर्खी ने आसमान लाल कर दिए। ये वो गम अंगेज़ और अलमनाक वाक़या था जिसने जानदार और बेजान को खून के आंसू रुला दिए, जिसका पस मंज़र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी औलाद की दुश्मनी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुए 50 साल गुजर चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन नमाज मगरिब के मुसल्ले पर तशरीफ़ फरमा थे। मस्जिद में हुकूमत का एक सिपाही जूतों समेत अंदर दाखिल हुआ और अपनी कमर से खत निकाल कर इमाम हुसैन की तरफ फेंकता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने खत उठाया और खत पढ़ने के बाद फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। अब्दुल्लाह ने पूछा कि इसमें क्या लिखा है? फरमाया, शाम का हुक्मरां मुआविया इब्ने अबी सुफियान नहीं रहा, गवर्नर ने हमें बुलाया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हाकिम मदीना वलीद के पास पहुंचे। वलीद ने कहा, यजीद बिन मुआविया हुक्मरा बन गया है, उसकी बैत कीजिए। इमाम हुसैन ने जवाब दिया कि अहले बैत नबूवत किसी की बैत नहीं करेंगे। अमीर मुआविया ने अपने बाद अपना जानशीन और आलम इस्लाम का खलीफा अपने बेटे यजीद को मुकर्रर कर दिया और मुसलमानों से कहा कि वो फैसले को कबूल कर ले। उस वक्त मदीना में जय्यद सहाबा इकराम मौजूद थे। मदीना के जय्यद सहाबा ने यजीद के हाथों बैत करने से इनकार कर दिया था, जिनमें हजरत हुसैन इब्ने अली, अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर और अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर के नाम बहुत अहम हैं। सहाबा इकराम की मुखालफत की वजह ये थी कि अमीर मुआविया ने अपने बेटे को अगला खलीफा मुकर्रर कर दिया था, जो इस्लामी मिजाज और शरीयत के खिलाफ समझा गया। इससे पहले किसी भी खलीफा ने अपनी औलाद और रिश्तेदार को अपना वली अहद और अपने बाद खलीफा मुंतखब नहीं किया था। ये फैसला हजरत हसन के साथ हुए मुआहदे के भी खिलाफ था। जब यह खबर कूफा पहुंचा कि इमाम हुसैन इब्ने अली ने यजीद को खलीफा तस्लीम करने से इनकार कर दिया है, तो अहले कूफा जो इमाम हुसैन से बहुत मोहब्बत और अकीदत रखते थे, मुख्तार सक़फ़ी के घर पर जमा हुए और सुलेमान इब्ने सुरद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इमाम हुसैन को कूफा आने की दावत दी। आपने इमाम हुसैन को खत लिखा कि आप कूफा तशरीफ लाएं, हम आपके हाथ पर बैत करेंगे और आपको खलीफा तस्लीम करेंगे। रिवायतों में आता है कि कूफा से तकरीबन 18,000 खतूत हजरत इमाम हुसैन को मौसूल हुए। हजरत हुसैन ने कूफा जाने का फैसला किया। इमाम हुसैन के नज़दीक यजीद का खलीफा रहना जालिम हुकूमत को तस्लीम करना है। यजीद की खिलाफत इस्लाम और शरीयत के खिलाफ थी। दूसरी तरफ यजीद बिन मुआविया की ज़ाती शख्सियत भी तनाज़ा का शिकार थी। यजीद शिकार, तफरीह और शराब का आदी था। लोगों का भी मानना था कि उसमें खलीफा बनने की अहलियत तो सलाहियत नहीं है, जबकि यजीद हर हाल में इमाम हुसैन से बैत लेना चाहता था, क्योंकि हजरत हुसैन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासा थे। उनकी बैत के बाद ही यजीद की खिलाफत मुस्तहकम हो सकती थी और आलम इस्लाम में खिलाफत की अहमियत तस्लीम की जाती, जबकि इमाम हुसैन उसे नाअहल समझते थे और उसके खिलाफ खरूज करना फ़र्ज़ ऐन समझते थे। कूफा वालों पर भरोसा करते हुए हजरत हुसैन पहले मदीना से मक्का रवाना हुए और वहाँ अपने अहले बैत, जानिसार और साथियों के साथ कूफा के लिए रवाना हुए।
جب یزید کو خبر ملی تو اس نے عبیداللہ ابن زیاد جو کہ ایک ظالم شخص تھا اسے کوفہ کا گورنر مقرر کر دیا اور اسے حکم دیا کہ امام حسین ابن علی کوفہ پہنچنے کی کوشش کریں تو راستے میں ہی انہیں روک دیا جائے۔ ابن زیاد نے ایک لشکر روانہ کیا اور امام حسین اور ان کے ساتھیوں کو وہیں روک دیا۔ 3 محرم کو عمرو بن سعد 4000 فوج لے کر کربلا پہنچا۔ یزید اپنے گورنر کے ذریعہ اپنی باتوں کو قبول کروانے کے لیے امام حسین پر دباؤ ڈالتا رہا۔ جب امام حسین نے یزید کے شرائط کو نہیں مانا تو آخرکار دشمنوں نے فرات پر فوج کا پہرا لگایا۔ 7 محرم کے بعد حضرت حسین اور آپ کے پورے جانثاروں اور اہل بیت کو پیاسے رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ آپ کو نہر فرات سے پانی لینے کی اجازت نہیں تھی۔ 3 دن گزر جانے کے بعد جب امام کے گھر والوں کے بچوں کو پیاس لگنے لگی تو حسین علیہ السلام نے یزیدی فوج سے پانی طلب کیا۔ دشمن نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ دشمنوں نے سوچا کہ امام حسین پیاس سے ٹوٹ کر ہمارے تمام حالات کو قبول کر لیں گے۔ جب 3 دن کی پیاس کے بعد بھی امام نے یزید کی بیعت نہیں مانی تو دشمنوں نے آپ کے خیموں پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ امام حسین نے 1 رات کی مہلت طلب کی۔ عاشورہ کی اس رات حضرت حسین اور آپ کے اہل خانہ نے اللہ کی عبادت کی اور یزیدی فوج کو مخاطب کر کے امام حسین نے ایک تقریر کی۔ آپ نے فرمایا، اے لوگو جلدی نہ کرو، پہلے میری بات سن لو۔ لوگو تم میرے حسب و نسب پر غور کرو اور دیکھو کہ میں کون ہوں۔ اپنے گریبانوں میں جھانکو اور اپنے آپ کو ملامت کرو۔ تم خیال کرو کہ کیا تمہیں میرا قتل اور میری توہین زیب دیتی ہے؟ کیا میں تمہارے نبی کا نواسا اور ان کے چچیرے بھائی کا بیٹا نہیں جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کی آواز پر لبیک کہی اور اس کے رسول پر ایمان لائے؟ کیا سید الشہداء امیر حمزہ میرے والد کے چچا نہ تھے؟ کیا جعفر طیار میرے چچا نہ تھے؟ کیا تمہیں رسول کا وہ قول یاد نہیں جو انہوں نے میرے اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا تھا کہ ہم دونوں نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ یزید کی فوج پر اس تقریر کا کوئی اثر نہ ہوا، صرف حر ابن یزید تمیمی پر اس تقریر کا اثر ہوا اور وہ یہ کہتے ہوئے امام حسین کی طرف آ گیا کہ یہ جنت یا دوزخ کے انتخاب کا موقع ہے۔ عاشورہ کے دن تک آپ کے تمام بیٹوں اور بھائیوں کو میدان کربلا میں شہید کر دیا گیا، جن میں علی اکبر، عباس، علی اصغر، اون و محمد شامل ہیں۔ حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں نے دشمن کے صفوں پر ٹوٹ کر حملہ کیا، شجاعت اور بہادری کی تاریخ رقم کر دی، لیکن ایک ایک کر سبھی 72 جانشار شہید ہو گئے۔ آخر میں حضرت حسین علیہ السلام کو بھی دشمنوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا، لیکن ان میں سے کوئی بھی امام حسین کو قتل کرنے کا گناہ اپنے سر نہیں لینا چاہتا تھا۔ آخرکار شمر ذی الجوشن کے اکسانے پر زرعہ بن شریک تمیمی نے یہ بدبختی مول لی اور حضرت حسین کے ہاتھ اور گردن پر تلوار سے حملہ کیا۔ سنان بن انس نے تیر چلایا، جس کے بعد امام حسین گر گئے۔ ان کے گرنے پر شمر آگے بڑھا اور اس ملعون نے امام حسین کا سر پیچھے کی طرف سے کاٹ کر جسم سے جدا کر دیا۔ عبیداللہ ابن زیاد کے حکم پر امام حسین کا سر الگ کر کے جسم کو گھوڑوں کے ٹاپو پر رون دیا گیا۔ اس کے بعد تمام شہدائے اہل بیت کے سر کو نیزوں کی نوک پر رکھ کر ابن زیاد کے دربار میں لایا گیا اور اس کے بعد آپ کے سر مبارک کو یزید کے دربار میں پہنچایا گیا۔ جب یزید نے امام حسین کے سر کو دیکھا تو اس پر چھڑیاں پھیرنے لگا اور کہا کہ ہمارے خلاف اٹھنے والے سروں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ اس منظر کو دیکھ کر امام حسین کی بہن زینب کبریٰ کا دل تڑپ اٹھا۔ آپ نے دربار یزید میں ایک لرزہ آمیز خطبہ دیا۔ اس خطبے کو سن کر یزید کے دربار میں موجود درباری اور اہل شام کے چہروں کی رنگت بدل گئی اور وہ پشیماں ہوئے۔ واقعہ کربلا کا بغور مطالعہ کرنے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یزید نے امام علی مقام کو آپ کے خاندان اور اصحاب سمیت بے دردی سے شہید کر کے خود کو فاتح اور خلیفہ برحق ثابت کرنے کی جو کوشش کرنا چاہتا تھا وہ اس کوشش میں ناکام ہوا۔ الٹا اس کی وہ وقتی جیت ہی اس کی ابدی شکست اور رسوائی کا پیش خیمہ ثابت ہوئی، کیونکہ امام علی مقام شہید ہو کر بھی لوگوں کے دلوں پر حق و صداقت کا عظیم مینار بن کر راج کرتے ہیں، جبکہ یزید بظاہر جنگ جیت کر بھی ازلی ذلت اور رسوائی اور نجاست کی علامت بن کر رہ گیا۔ تو دیکھا دوستو آپ نے یہ تمام ایکشن کس طرح سے امام حسین کو یزیدیوں نے تمام فوج نے ان کو شہید کیا، آپ کو سجدے کی حالت میں شہید کیا اور ہزاروں کی تعداد میں فوج تھا اور آپ تنہا اکیلے لڑ رہے تھے۔ اور سب سے اہم بات، امام حسین تو آج بھی سمجھ لیجیے لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں، راز کر رہے ہیں اور وہ شہید ہوئے ہیں، اپنے نانا کی دین کے لیے، اسلام کے لیے شہید ہوئے ہیں۔ اور یزید کا تو نام و نشان مٹ گیا، تو اس پہ لعنت ہے اور نہ اس تک کوئی اس کو یاد کرتا ہے، وہ اس کی قبر کہاں ہے وہ بھی کسی کو نہیں پتہ، لیکن امام حسین کا روزہ کیسے چمک رہا ہے۔ تو دوستو امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ ہم آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔